आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। उबैदुल्ला अलीम का लिखा हुआ है। हमने खुलने न दिया बेसर सामानी को, कहाँ ले जाएं मगर शहर की वीरानी को। सिर्फ गुफ्तार से जख्मों का रफू चाहते हैं, ये सियासत है तो फिर क्या कहें नादानी को। कोई तकसीम नहीं करके चला जाता है, जो भी आता है मेरे घर की निगहबानी को। अब कहाँ जाऊं कि घर में भी हूं दुश्मन अपना, और बाहर मेरा दुश्मन है निगहबानी को। आज भी उसको फराज, आज भी आली है वही वही सजदा जो करे वक्त की सुल्तानी को। आज यूसुफ पे अगर वक्त ये लाए हो तो क्या, कल तुम ही तख्त भी दोगे इसी जिंदानी को। आज के दिन वफाकी हुकूमत की तरफ से कुछ शवाहिद जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जमा करवाए गए। उस बयान के तनाजुर में जो बयान बानी पीटीआई इमरान खान ने दिया था कि वो कैद तन्हाई में वक्त गुजार रहे हैं और उनको सहूलियात मैसर नहीं है और आने जाने वाले लोगों के साथ उनकी मुलाकात नहीं करवाई जाती और बर वक्त नहीं करवाई जाती, जिसके कुछ शवाहिद जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में हुकूमत वक्त की जानिब से जमा करवाए गए, जिसमें वो तफसील मुफस्सल तौर पर बताई गई है कि कौन कौन किस तारीख को मिला, कितने वक्त के लिए मिला और किसकी डिमांड के ऊपर मिला, वकला उसमें कितने थे, अजीज़ व अकारिब उसमें कितने थे, और उसके साथ साथ जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे वो कितने थे। वो सारी तफसील है। उसके साथ उन्होंने कुछ और तस्वीर भी जमा करवाई, जिन तस्वीर में वो ये बताया गया कि उनके पास कोल्ड ड्रिंक्स भी मौजूद हैं, ड्राई फ्रूट भी मौजूद हैं, चने भी मौजूद हैं, चॉकलेट्स भी मौजूद हैं। तो ये चीज़ें उनके पास मौजूद हैं। एक्सरसाइज के लिए भी उनके पास मशीन मौजूद है, फिर सैर व तफरी के लिए भी उनके पास ऑप्शन मौजूद है, और वो उसकी सारी तस्वीर वायरल करवाई गई। पहले मैं वो हकाइक बताता हूँ जो उनकी तरफ से पेश किए गए, और फिर वो हकाइक बताऊँगा जो कुछ मख्फी रखे गए। वो जो तस्वीर है, उस तस्वीर में एक सेल है, उसी सेल के एक हिस्से में मैट्रेस लगाया हुआ है जो थोड़ा सा ऊपरी सतह पे है। उसके पीछे वॉशरूम है जो दीवार बनाई गई है, और ये दीवार बाद में बनाई गई, ये पहले दीवार नहीं बनी हुई थी और ये बाद में क्लेम करने के बाद बनाई गई कि इसको कम से कम दीवार को कम से कम ऊंचा कर दिया जाए। और उसके बाद एक वॉश बेसिन लगा हुआ है उसके बाहर, साथ में एक एयर कूलर पड़ा है, और वो एयर कूलर जो कुछ अरसा पहले, या कुछ अरसा पहले भी नहीं, दिनों पहले मुहैया किया गया, और वहाँ पे कुछ कपड़े लटके हुए हैं, कुछ किताबें पड़ी हुई हैं। तो ये वो सेल है, और इसके साथ वो बाहर जो सेल्स के बाहर वाली जो राहदारी है, वहाँ पर दिन में 2 मरतबा उन्हें सैर व तफरी के लिए वक्त दिया जाता है, जो एक तरफ को चलते हुए तकरीबन 16 से 20 कदम बनेंगे। अगर आप सेल के अंदर चलते हैं तो 4 से 5 कदम बनेंगे। तो वो दिन में 2 मरतबा वो सेल खोल के वो बाहर राहदारी, जो इधर भी सेल है इधर भी सेल है, यानी उसके बीच की जो राहदारी है वहाँ पर वक्त दिया जाता है। फिर वो जो तस्वीर वायरल की गई जिसके अंदर वो किताबें रखी हुई थी कि ये उनकी डिमांड के मुताबिक किताबें उन्हें मुहैया की गई हैं। अब वो किताबें कौन सी हैं उस पर अगर आप ज़रा रोशनी डालें तो वो किताबें नेल्सन मंडेला की लिखी हुई किताब है लॉन्ग वॉक ऑफ फ्रीडम, वो पढ़ रहे हैं जी खान साहब। और फिर किताब कौन सी पढ़ रहे हैं, वाई नेशंस फेल, यानी कौमें तबाह या नाकाम या नाकारा क्यों होती हैं। उसके अलावा वो सल्तनत उस्मानिया की तारीख भी पढ़ रहे हैं, उसके अलावा वो तुर्की की तारीख भी पढ़ रहे हैं, उसके अलावा वो इकबाल की हिकायात भी पढ़ रहे हैं। यानी ये बेहतर होता कि वो ज़िंदान से निकलने की तदाबीर पढ़ रहे होते, ये बेहतर होता कि वो प्रिजन ब्रेक का सीज़न देख रहे होते। ये इस तरह का होता तो हो सकता है कि बयानिए के लिए कुछ और मिल जाता, लेकिन वो किताबों की तस्वीर को वायरल करके क्या ये अपने आप को बड़ा साबित किया गया है, या फिर ये साबित किया गया कि ज़िंदान में बैठने वाले की ज़हनी अप्रोच क्या है, यानी वो बैठ के क्या पढ़ना चाहता है, किसके ऊपर गौर व खौज करना चाहता है। तो वो जो किताबें जो मंजर आम पे आई हैं वो हिकायत के मुतल्लिक हैं, सूफीज़म के मुतल्लिक हैं, सल्तनतों के यानी एम्पायर्स के मुतल्लिक हैं, नज़रियात के मुतल्लिक हैं, कौमों के मुतल्लिक हैं, और कौमों की जद्दोजहद के मुतल्लिक हैं, और उसके साथ साथ लीडर्स की जद्दोजहद और सऊबतें और अकूबतें जो वो बर्दाश्त करते हैं उनके मुतल्लिक हैं कि वो किस तरीके से उनमें से निकले, कि जब उनके ऊपर वो मुश्किल वक्त आया तो वो किस तरीके से उनमें से निकले। तो वो किताबें हैं जो उनको मुहैया की गई। अच्छा, उसके अलावा ये कहा गया कि खान साहब जो हैं उनके पास सारी चीज़ें मौजूद हैं। 2 रैक्स हैं, एक रैक में सबसे ऊपर जो है वो विम मौजूद है, यानी विम पाउडर या विम जो बर्तन धोने के लिए। उसके नीचे वाले खाने में 5 से 6 जो हैं वो पैकेट्स पड़े हुए हैं,
یعنی وہ آنے جانے والا بھی کوئی عطیہ کر جائے تو ایک الگ بات ہے. اس کے علاوہ وہ جو نیچے والا حصہ ہے اس میں ایک کپ پڑا ہوا ہے اور 3-4 ڈبے اور پڑے ہیں, اور ساتھ والا جو شیلف ہے اس میں بھی اسی طرح بالترتیب 3-4 ڈبے کسی اور چیز کے, اوپر والے شیلف میں ٹیشو ہیں, اور سب سے نیچے والے شیلف میں اسپغول کا چھلکا پڑا ہوا ہے, اور اس کے ساتھ کچھ اور چیزیں پڑی ہوئی ہیں. یہ وہ سہولیات ہیں جو حکومت کی طرف سے بتائی گئیں کہ ان کو دی جاتی ہیں, اور ساتھ میں حکومت یہ بھی کلیم کرتی ہے کہ ہم نے 60 لاکھ روپیہ ان کے کھانے کے اوپر خرچ کیا. وہ یہ کلیم کرتے ہیں 60 لاکھ روپیہ. اچھا, اگر آپ اب کمرے کو دیکھیں تو اس حوالے سے جو حقائق بتائے جاتے ہیں, کہا جاتا ہے کہ کمرے میں 2 رنگ ہیں, ایک نیلا اور ایک سفید, اور اگر آپ یہ دیکھیں تو آپ کو وہ اجلا اجلا سا دکھائی دے گا, اور اس میں ایک ایل ای ڈی آپ کو سامنے لگی ہوئی دکھائی دے گی جو بند ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ایل ای ڈی کے اوپر آپ نے چینلز تک رسائی دی ہوئی ہے کہ وہ ایل ای ڈی کو چلا کے دیکھیں؟ تو یہ ممکن نہیں ہے کہ چینلز تک رسائی دی ہو. تو اس کا مطلب کہ اس کے اوپر رسائی کس چیز کی ہے کہ مووی سیزنز کے لیے آپ نے وہ ایل ای ڈی فراہم کی ہوئی. ذرا یہ بتاتے ہیں کہ ایل ای ڈی موجود نہیں تھی, یہ ایل ای ڈی تصاویر کے لیے لگائی گئی. پھر کچھ چہمگوئیاں یہ بھی ہو رہی ہیں کہ اس در و دیوار کو پہلے رنگ و روغن کیا گیا, اس کے بعد تصویر بنائی گئی ہے, اور پھر اس میں وہ جو ایک چھوٹا سیل ہے جو ان کے اپنا کمرہ کہا جا سکتا ہے, اس کے اندر ایک جو کرسی پڑی ہے اور کرسی کے اوپر ایک ان کا ٹراؤزر پڑا ہوا ہے. تو یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پہلے بینچ ہوتا تھا, یہ کرسی بھی تصویر کے شغف کے لیے لا کے رکھی گئی. اچھا, یہ سہولیات ہیں جو حکومت کی طرف سے کلیم کی جا رہی ہیں کہ یہ سہولیات فراہم کی گئی ہیں, اور واویلا مچایا جا رہا ہے کہ قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے. ہاں, یہ سہولیات اس سے تو بہتر ہوں گی کہ جس سہولیت کے برعکس ایک جیل میں قید جو قیدی ہے اس کو ایک حکم نامے کے اوپر بیرون ملک منتقل کر دیا جائے, وہ بیرون ملک اسپتال کے علاج کی غرض سے جائے, اسپتال میں بھی نہ رہے اور گھر جا کے وہ آرام بھی کرتا رہے, وہاں سے اٹھے اور برگر کھانے کے لیے باہر بھی رجوع کرتا رہے, پھر گھر واپس آئے اور پھر ایک وقت تک اس پہ ٹیلی ویژن سکرین پہ بولنے پہ پابندی عائد رہے, اور پھر ایک وقت یہ ملے کہ وہ آ کے ٹیلی ویژن سکرین کے اوپر بولتا ہوا بھی پورے پاکستان میں دیکھا جائے. جب وہ واپس آئے تو واپس آ کے اس کے جو تھم سکیننگ ہے وہ ایئرپورٹ کے اوپر ہی ہو اور بعد میں ضمانت بھی ہو جائے. تو وہ سہولیات اس کے برعکس بہت چھوٹی سی ہیں. یہ بہت زیادہ سہولیات ہیں جو حکومت کی طرف سے فراہم کی گئی ہیں, اور حکومت نے باقاعدہ طور پہ ایک احسان کیا ہے. وہ سہولیات بہت سی کم ہیں کہ حکومت کے حصے میں وہ لوگ جو جیل کے اندر موجود تھے طبیعت خرابی کی صورت میں اسپتال منتقل کیا گیا, بعد میں معلوم پڑا کہ کسی ہوٹل کے کمرے کو اسپتال کا کمرہ ظاہر کر کے اسے اسپتال کہا گیا ہے, اور وہاں سے شہد کی بوتلیں ملتی رہیں. یعنی اس سہولیات کی نسبت وہ سہولت بہت کم ہے, یہ سہولت سب سے زیادہ ہے. ان تصاویر کے منظر عام پہ آنے سے وہ جو ایک چیز مخفی تھی وہ بھی آپ نے عیاں کر کے رکھ دی, آپ نے یہ ثبوت جو فراہم کیے ہیں. پھر سوال یہ بھی بنتا ہے کہ یہ تو آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو جمع کروائی یہ رپورٹ, یہ پبلک کیسے ہوئی؟ یہ پبلک کس نے کی, کس کی ایما پہ کی گئی, کن وجوہات کی بنیاد پہ کی گئی, اور یوں ٹیلی ویژن سکرینز کی یہ زینت بنی؟ اس میں بھی آپ ہی کی چال تھی, لیکن وہ چال بھی ناکام ہوتی دکھائی دی, اور وہ پلس پوائنٹس میں چیزیں چلی گئیں کہ ماضی کی چیزیں تو سنی ہوئی تھی کہ آپ کو یہ کچھ ملتا رہا. وہ انسان کے ذہن میں صرف سوچ ہی سکتا ہے کہ کیا کچھ ملتا رہا ہوگا. جب باتیں اے سی کی بھی ہوتی رہیں, آپ کو سارا 2-2 4-4 کمروں کی بھی ہوتی رہیں, سنتری کی بھی ہوتی رہیں, وہ باتیں جو تھیں وہ تو صرف ذہنوں میں تھی, اور ذہن میں ایک پلاٹ بنا کے آپ اس کا ایک خاکہ بنا سکتے تھے. یہ تو آپ نے عیاں کر دی, اور عیاں کرنے سے لوگ ایویلیویشن کر سکتے ہیں اس کی اور وہ جو ذہن میں خاکہ بنا ہوا ہے اس کے ساتھ. تو وہ تناسب نکالیں گے تو کون برابری پہ رہے گا اور کون اوپر نکل جائے گا. جو چیزیں اپنائی جاتی ہیں اس کو دیکھتے ہوئے یہ حربہ جو آزمایا گیا کارگر ثابت نہیں ہوا. اور دوسری بات یہ کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ وہ جو فہرست ہے اس میں ندیم افضل ایک نام شامل ہے کہ انہوں نے ملاقات کی خان صاحب سے. تو کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ندیم افضل چند تھے, لیکن وہ ندیم افضل چند نہیں, وہ پی ٹی آئی کے رہنما ندیم افضل بنٹی ہیں جنہوں نے جا کے ملاقات کی ہے. تو یہ جو مغالطہ وہاں پہ لگا ہے بہت سارے لوگوں کو, تو وہ مغالطہ وہاں سے ختم ہوتا ہے. اب اس صورتحال کے اندر یہ چیزیں عیاں ہونے سے
پاپولیرٹی میں کیا کمی واقع ہو سکتی ہے یا آپ کا نیریٹو مضبوط ہو سکتا ہے. دیکھیے کچھ دنوں تک اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.